जज़ाकल्लाह खैरन। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू बारान अहमद। हमेशा की तरह आज के प्रोग्राम की शुरुआत भी तिलावत कलाम पाक से, जिसकी सादत हासिल कर रहे थे कारी मोहम्मद यूसुफ साहब, और यकीनन हमेशा की तरह आपका हमारा साथ रहेगा दोपहर 3 बजे तक। नाज़रीन, हमेशा जब हम बात करते हैं बलाओं को, आजमाइशों को टालने की, तो उसमें बहुत अहम मकाम है खल्क़ खुदा की उनको सपोर्ट करने का, उनकी मदद करने का। यकीनन कहा यह भी जाता है कि सदक़ात बलाओं को, मुश्किलों को, यहाँ तक कि बहुत सारी तकलीफ़ों को टाल देती है, क्योंकि जब आप सदका देते हैं और आप यकीनन आपके सदक़े से किसी की इमदाद होती है, तो जो उसके दिल से आपके लिए दुआ निकलती है वो यकीनन आपकी तकदीर को बदल देती है। आज हमने सोचा कि क्या इस हवाले से भी हम बात कर सकते हैं कि जब हम आजमाइशों को, मुश्किलों को सदक़ात से टाल सकते हैं, हम जानते हैं कि दुआएं और सदक़े और लोगों की मदद करना हमारी किस्मत को बदल सकती है, तो फिर इन अदर वर्ड्स हमारी किस्मत हमारे हाथ में है। जितना अच्छा हम दूसरों के साथ करेंगे, जितना अच्छा हम दूसरों के साथ रवैया या अखलाक रखेंगे, तो यकीनन हम समझ सकते हैं कि चीज़ें बेहतरी की तरफ जा सकती हैं हमारे पर्सनल मामलात में। लेकिन फिर इसका दूसरा रुख भी है। एट टाइम्स पीपल जब उनको नज़र आता है कि किसी के साथ मामलात अच्छे नहीं चल रहे हैं, तो उसमें वो इल्ज़ाम देते हैं कि कहीं किसी का दिल दुखाया होगा। कल भी हम अपने प्रोग्राम में ये बात कर रहे थे कि अज़ाब में और आजमाइश में, इसमें हम फ़र्क कैसे कर सकते हैं, और उसका एक बुनियादी उसूल हमारे सामने है कि जब कोई भी तकलीफ़ आपको अल्लाह ताला से दूर कर दे, तो वो आपके गुनाहों के लिए आपकी एक पनिशमेंट है, एक सज़ा है। लेकिन अगर आप अपने आप को उन तकालीफ़ में घिरा पाएँ, लेकिन फिर भी आपका जो रूहानी ताल्लुक़ है, अल्लाह ताला से जो कुर्बत है, उसमें और मज़ीद इजाफ़ा हो रहा है, तो इसका मतलब है कि यकीनन आपकी आजमाइश है और अल्लाह अपने नेक बंदों को ही आजमाता है। हमारे इर्द गिर्द अगेन जो हम सिचुएशन की बात कर रहे हैं, इस वक्त सूरत हाल बहुत बहुत ज़्यादा सीरियस है। कल भी मैं असद उमर साहब की NCOC के हवाले से जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं वो कह रहे हैं कि जो ऑक्सीजन की सप्लाई पाकिस्तान में मौजूद है, उसका हम तकरीबन 85% इस वक्त इस्तेमाल में ला रहे हैं। अगर कोविड नंबर्स ऊपर जाते हैं, मज़ीद लोग हस्पतालों में दाखिल होते हैं, वेंटिलेटर पर जाते हैं, तो हमारे लिए भी सूरत हाल अबतर हो जाएगी। आपको ये बताते चलें कि इस वक्त भारत में जो सिचुएशन है, उसमें भी एक बहुत बड़ा ज़िम्मा इस बात का लिया जा रहा है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने शायद क़ब्ल इस वक्त ना सिर्फ ये कि जो फ़र्स्ट वेव के बाद उन्होंने SOPs और कवानीन बनाए थे, उनको बहुत जल्दी रिलैक्स कर दिया, लेकिन दूसरी तरफ उनका ये बहुत बड़ा क्लेम जो इंडिया का है कि वो दुनिया की फार्मेसी है। यानी दुनिया में अगर कोई भी मुश्किल आती है, अगर किसी भी दवा की ज़रूरत पड़ती है, तो लोग इंडिया का रुख करते हैं। सिर्फ गुज़िश्ता 1 साल में देखा गया कि जहाँ जो ऑक्सीजन की जो उनके एक्सपोर्ट नंबर्स थे वो डबल हो गए। वैक्सीन्स को उन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट किया, और अब सूरत हाल इस पॉइंट पे पहुंच चुकी है कि इनको इन तमाम चीज़ों को इंपोर्ट करने की ज़रूरत पड़ रही है। तो अगेन आई थिंक इट्स अ वेरी वेरी क्लोज कॉल। अल्लाह ताला हम पे और हमारे तमाम अहल अयाल पे, और यहाँ तक कि हमारे पड़ोसी ममालिक में रहने वाले लोगों पे भी अपना रहम करम बनाए रखे, लेकिन इसके साथ साथ हमें भी एहतियात करनी है। एक और मुश्किल जो हमारे सामने है अदर देन कोविड-19, बदलता हुआ मौसम। अगर हम महकमा मौसमियात की तरफ देखते हैं, कराची और मुल्क भर में हम देख रहे हैं कि हीट वेव के सख्त होने का इम्कान है। इस वक्त भी अगर आप बाहर देखें तो आपको एक बहुत ही ड्राई और बहुत ही गर्म मौसम लगेगा, ऐसे जैसे लू चल रही है, जो रोज़ेदारों के लिए भूख और प्यास की शिद्दत को मज़ीद बढ़ा देगी। इसलिए अहम ये भी है कि जब आप रोज़ा खोलें तो उसके बाद, इफ्तार के बाद, आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को हाइड्रेट करें, अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग रखें। लेकिन महकमा मौसमियात की क्या इस वक्त इंडिया दे रहे हैं वो, और उनकी तरफ से क्या लेटेस्ट अपडेट्स हैं, आइए आपको दिखाते हैं इस रिपोर्ट में। हाय, इतनी गर्मी, वो भी रमजान में। कराची वालों के लिए तो एक और मुश्किल आ गई। गुज़िश्ता रोज भी पारा 40 तक गया था। इतवार तक गर्मी और बढ़ सकती है, महकमे मौसमियात ने खबरदार कर दिया। महकमा मौसमियात के हीट वेव सेंटर के मुताबिक 25 अप्रैल तक शहर में मौसम शदीद गर्म रहेगा। इस दौरान ज्यादा से ज्यादा दर्जे हरारत 40 डिग्री तक बढ़ सकता है। गर्मी की लहर के दौरान शिमाली और शुमाल मगरिबी गर्म व खुश्क हवाएं शहर पर असरअंदाज रहेंगी। कराची वाले भी अब शहर में गर्मी की नरमी और बारिश के लिए दुआएं करने लगे हैं।
جی جناب عالی، تو اس گرمی کی شدت میں آپ یقیناً دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں. اگر آپ کسی کام سے باہر نکلیں گے تو یقیناً روڈ ریج اور غصہ اور ایک عجیب فرسٹریشن لوگوں کی بلڈ اپ ہو جاتی ہے. میک شور دیٹ آپ اپنے غصے پہ قابو رکھیں. اس کے علاوہ جیسا کہ ہماری رپورٹ میں بھی آپ کو چرند پرند مختلف جانور بھی اور پرندے بھی نظر آ رہے ہیں، کوشش کیجئے یہ بھی صدقہ جاریہ ہے کہ اگر ان کے لیے آپ پانی کا انتظام کر سکیں. ڈزنٹ ٹیک مچ. ایک کنالی میں دانہ، ایک کنالی میں اگر آپ پانی رکھیں گے تو آپ ان بے زبان جانوروں کی بھی لاکھوں دعائیں سمیٹیں گے. اس کے علاوہ جی یقیناً ہمارا جو رویہ پرندوں کے ساتھ بہت بہتر ہوتا ہے. باقاعدہ اس کو بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کئی لوگوں کا ذریعہ معاش اس سے جڑ جاتا ہے. کراچی کے مختلف چبوتروں پہ، راؤنڈ اباؤٹس پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کبوتروں کے لیے، پرندوں کے لیے کھانا رکھا ہوتا ہے. سامنے ایک ریڑھا رکھا ہوتا ہے جو آپ کو یہ ترغیب دے رہا ہوتا ہے کہ اگر آپ نے صدقہ لینا ہے تو دانہ اس سے خرید لیجئے. لیکن جتنا نرم رویہ ہم پرندوں کے لیے رکھتے ہیں، انفارچونیٹلی ہی اتنی ہی سختی جانوروں کے لیے، یعنی بلی اور کتوں کے لیے انفارچونیٹلی ہمیں ایسا لگتا ہے کہ خاص طور پہ اگر کتوں کی بات کی جائے، ڈاگس کی بات کی جائے تو اس کو نجس قرار دیا جاتا ہے. ہم اس کو دھتکارتے ہیں اور پھر بہت سارے کیسز سامنے ایسے بھی آئے ہیں جس میں ان کو بلا وجہ مارا جاتا ہے. تو آئی تھنک کہ یہ رحمتوں کا مہینہ ہے. اس میں جتنی صلہ رحمی ہم انسان کے ساتھ کرتے ہیں اس کی تھوڑی بہت اس کے اتنا ہی حقدار ہمارے یہ جانور بھی ہیں جو اسٹرے اینیملز ہیں. تو اور بچوں میں میرے خیال میں یہ جذبہ بہت ہوتا ہے. جب اچھے دنوں میں آپ کسی ریسٹورینٹ میں الفریسکو ڈائننگ کر رہے ہوتے تھے اور سامنے سے کوئی بلی آ جاتی تھی تو بچے کوشش کرتے تھے کہ اپنی پلیٹ میں سے بھی نکال کے کچھ اس کو کھانے کو ڈال دیں. لیکن پھر وقت کے ساتھ تبدیلی آ جاتی ہے اور ہم اس کے ذہن میں ڈالتے ہیں کہ نہیں، جانور کو دھتکارو، اس کو مارو، اس کو لات سے دور کر دو. آئی تھنک دس از ویئر ہماری اپنی تربیت بڑی اہم ہوگی. اچھا جی، پروگرام کو آگے لے کے چلتے ہیں. آج کا جس طرح کہ ہمارا ٹاپک ہے تقدیر، قسمت اور کیا قسمت کو بدلا جا سکتا ہے. ہمارے یہاں کوئی اچھی چیز ہوتی ہے تب بھی ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ ریز ہوتے ہیں اور شکر ادا کرتے ہیں کہ یا رب یہ نعمتیں تیری ہی طرف سے ہیں. اور سب سے بڑا ہتھیار ایک مومن کا، ایک مسلمان کا یہ ہے کہ جتنی بھی بڑی مشکل یا آزمائش کیوں نہ آئے اس کے سامنے بھی ہم سرنڈر کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی یہی مرضی تھی. لیکن کیا یہ ہمارے لیے کبھی کبھار ایک ایزی آؤٹ لیٹ بن گیا ہے؟ بڑا سے بڑا حادثہ ہو جاتا ہے، کسی کے زیادتی ہو جاتی ہے، ایک بندہ اپنی جان سے چلا جاتا ہے اور ہم کہتے ہیں شاید اللہ کو یہی منظور تھا. جہاں ہماری اپنی کوتاہی ہوتی ہے، جہاں ہم لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں یا ہمارا تھوڑا سا ویجیلنٹ ہونا جانوں کو بچا سکتا ہے، انسانی ایرر کو ہم منیمائز کر سکتے ہیں، وہاں پہ بھی بڑی اہمیت ہے کہ ہم اپنے آپ کو ساتھ لے کر چلیں. بہت ساری ایسی چیزیں ہم دیکھتے ہیں، بجلی کا کام کرنے والے، گیس کا کام کرنے والے، کہیں اچانک سے آگ لگ جاتی ہے یا ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ بھئی یہاں کام ذرا فالٹی ہے، اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے، لیکن ہم نہیں کرتے، ہم اس کو پس پش ڈال دیتے ہیں، اس کو اگنور کرتے ہیں. وہاں پہ قسمت کا عمل دخل نہیں ہے، وہاں سراسر زیادتی ہے لوگوں کے ساتھ، کیونکہ آپ قیمتی انسانی جانوں کا ضیاع کرتے ہیں. اور اس کی آپ کو بہت ساری مینیفیسٹیشنز نظر آئیں گی. کراچی میں، لاہور میں، اسلام آباد میں بڑے بڑے پروجیکٹس بن رہے ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ فائر ایگزٹس نہیں ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے، اس پہ بھی ہم بات کریں گے. تو قسمت کو بدلنا اور کیا اس میں انسان کر سکتا ہے، یہ ہماری آج کا موضوع ہوگا. علماء کرام کے ساتھ بھی لے کے چلیں گے اس کو، ایکسپرٹس کے ساتھ بھی اس پہ بات کریں گے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اینڈ ویل بی بیک ود آور گیسٹ، سو اسٹے ود اس.